अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं। आप लोगों को मैं बता दूं कि मेरे पास अल्लाह का दिया हुआ कमाल का नुस्खा है, कमाल का एक अल्लाह का दिया हुआ तोहफा है। ये सिर्फ उनके लिए है जिनको बेटा चाहिए, जो बेटे के ख्वाहिशमंद है। ये सिर्फ वही करते हैं और फिर उनको अल्लाह बेटे से नवाजता है। बेटा किसी को तो बगैर मांगे भी अल्लाह दे देता है, पता नहीं उनकी अल्लाह को क्या नेकी पसंद आ गई होती है। ठीक है। और अल्लाह किसी को बिन मांगे भी दे देता है और किसी को तो मांगने पे भी अल्लाह तस्सा देता है। तो अगर आप लोग तस्से हुए हैं, आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों को अल्लाह से बेटा मिले, तो फिर ये नुस्खा जो मेरे पास है ना, ये कर लो। इससे ज़रूर बेटा होता है। मेरी बात सुन लो, इससे ज़रूर बेटा होता है। ये अल्लाह का दिया हुआ समझ लो एक कुंजी है, बेटा होने की कुंजी। जो करता है अल्लाह उसको बेटे से नवाजता है, 100% बेटे से नवाजता है। ठीक है। और माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये नुस्खा 100% कामयाब है, 100% असली नुस्खा है। यहाँ पे सच्चाई है, सच्चाई। ये जो बाजी बैठी है ना, ये ईमानदार है, ये झूठ नहीं बोलती। ये आप लोगों को हकीकत में वो नुस्खा देती है जो वाकई असल में वर्क करता है, जिससे बेटा पैदा होता है। लोग मेरे से ये सवाल बहुत करते हैं कि बाजी आपके नुस्खे में क्या है ऐसा, तो कोई हर्बल है, मेडिकेटेड है, क्या है, यानी कि टोटके हैं, वजीफ़ा है, क्या है। तो ये आप लोगों को बड़ा एक मेरे से पूछने की बड़ी वो तमन्ना होती है कि बाजी हमें किसी तरह बताए। बाजी सिर्फ उसी को बताती है जो मेरा नुस्खा लेते हैं, सबको नहीं बताती। ये कोई आम चीज़ नहीं है कि मैं एवं फेंकती जाऊँ या देती जाऊँ। ठीक है। ये एक समझ लो एक कीमती ख़जाना है। ठीक है। जिससे बेटा पैदा होता है। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, मेरे पास ये 30 सालों से ये नुस्खा मौजूद है। इन सालों में मैंने अल्हम्दुलिल्लाह जिस किसी को भी दिया, अल्लाह ने उसको बेटों से नवाजा है। बेटों से, एक बेटा नहीं, बहुत सारे बेटों से। ये शौहर भी मेरी वीडियो सुने और ख़वातीन बीवी भी मेरी ये वीडियो सुने। दोनों ख़वातीन हजरात मेरी ये वीडियो सुने और इसको ज़्यादा से ज़्यादा फैलाओ। ठीक है। मेरे पास जो नुस्खा असली है ना, वही मैं आप लोगों को देती हूँ, वही आप लोगों को समझाती हूँ। आप लोग करते हो, अल्लाह बेटा देता है। मुझे लोग बहुत लालच देते हैं, भाई आप पहले हमें नुस्खा दे दें, हम ना फीस आपको बाद में दे देंगे और जब हमें बेटा हो जाएगा ना, हम आपको बहुत खुश करेंगे, हम आपको लाखों में देंगे। तुम मेरी फीस नहीं दे सकते हो तो लाखों में लाखों रुपए कहाँ से दोगे? बाद में तुम्हारे पास पैसे कहाँ से आ जाएंगे? अभी नहीं है देने को तो बाद में कहाँ से आ जाएंगे? मैं कोई बेवकूफ़ नहीं हूँ कि आप लोगों की बातों में आ जाऊँ। ठीक है। ये उल्लू बनाओ किसी और को जाके, इस तरह की बातें इधर ना किया करो मेरे पास आके। ठीक है। यहाँ पे आप लोग आते हो, तमीज़ से आओ और इज़्ज़त से आओ, इज़्ज़त से जाओ। और फजूल किस्म की बातें ना किया करो, सिर्फ काम की बात करो। और मैं भी काम की बात करती हूँ, फजूल बातों का मैं जवाब नहीं देती। सुन लो, यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर मैं देती होती हूँ ना, व्हाट्सएप नंबर इसलिए देती हूँ ताकि आप लोगों की आसानी के लिए कि आप लोग मेरे से नुस्खा आराम से ले सको घर बैठे। इसलिए नहीं देती कि बकवासें करने आ जाओ, बदतमीज़ी करने आ जाओ। आते हैं लोग, मैंने कई वीडियो में वार्निंग दी हुई है कि बाज आ जाओ, नहीं तो मैंने आप लोगों का नंबर भी लगा देना है वीडियो में, आप लोगों की चैट भी लगा देनी है। समझ आइए? तो तमीज़ के दायरे में आओ, तमीज़ से मेरा नुस्खा लो और कल को फिर मैं जिम्मेदार नहीं होंगी। ठीक है। और काम की बात किया करो, फजूल बातें ना किया करो, अपनी दुखी दस्ताने ना सुनाया करो। हाय बाजी मैं तो बहुत गरीब हूँ, फीस का सुन के बाजी हम तो बहुत गरीब हैं, बाजी फीस अभी लीला दे दे। नहीं देती मैं फीस अभी लीला। ठीक है। हम तो आपको बहुत दुआएं देंगे, बाजी आप हमें नुस्खा दे दें, हम आपको दुआएं देंगे। नहीं चाहिए मुझे आपकी दुआएं, बस अब सुन लिया। मुझे दुआएं देने वाले मेरे बुजुर्ग हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और नुस्खा यहाँ पे देती हूँ मैं फ़ीस लेके। आप लोग फ़ीस दोगे, आपको नुस्खा मिल जाएगा, वो करोगे, 100% बेटा होगा। और 100% असली नुस्खा मेरे पास मौजूद है, मैं पूरी दुनिया में दे रही हूँ। जिस किसी ने भी आज तक ये नुस्खा लिया है उसको अल्लाह ने ज़रूर बेटा दिया है। एक नहीं, जितनी बार ये नुस्खा करोगे हर बार अल्लाह बेटा देगा। बेटों की लाइन लग जाएगी, घर में बेटे ही बेटे होंगे। आप लोग बेटी के लिए तरस जाओगे। समझ आइए? अल्लाह इतना देगा बेटा। मेरे नुस्खे से बेटा लेना बहुत आसान है अल्लाह से। वैसे भी अल्लाह की ज़ात है, अल्लाह देने वाला है। मेरे नुस्खे से भी अल्लाह ही देता है, लेकिन मेरे नुस्खे से बेटा लेना अल्लाह से बहुत आसान है। ये मैं बता दूं, मेरे नुस्खे में अल्लाह का ख़ास करम है, ख़ास दखल है। जो करता है अल्लाह उसको ज़रूर बेटा देता है। समझ आइए? ये एवं नहीं है कि मैंने कहीं से उठा के आपको दे दिया। लोग मुझे कहते हैं इस तरह, ऐसी बात नहीं है।
یہ بہت ایک قیمتی ایک خزانہ ہے، تحفہ ہے اللہ کی طرف سے دیا ہوا، کہ وہ اسی کو میں دیتی ہوں جس کو بیٹا چاہیے اللہ تعالیٰ سے، اور اس کو بیٹا مل جاتا ہے، 100% بیٹا مل جاتا ہے، اللہ عطا فرماتا ہے، ٹھیک ہے۔ کتنی بڑی نعمت آپ لوگوں کو مل جاتی ہے جس کے لیے لوگ منتیں مرادیں مانگتے ہیں اور ڈاکٹروں کی میڈیسن کھاتے ہیں کہ کسی طرح بیٹا ہو جائے۔ میرے پاس کئی لوگ آئے ہیں کہتے ہیں کہ ہم نے ڈاکٹروں کی میڈیسن کھائی پھر بھی ہمیں بیٹا نہیں ہوا۔ ڈاکٹروں کی میڈیسن سے بیٹا نہیں ہوتا، سن لو میری بات، نہ کسی حکیمی دوائی سے بیٹا ہوتا ہے، نہ کسی عمل سے بیٹا ہوتا ہے، بیٹا ہوتا ہے تو میرے نسخے سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ اگر اللہ پہ چھوڑو گے تو پھر اللہ کی مرضی آپ کو 4 3 5 بیٹیاں دے دے، یا بیٹا دے یا نہ دے، وہ پھر اللہ کی مرضی ہے۔ اگر میرے پاس آؤ گے تو میرے پاس اللہ کے دیا ہوا ایک وسائل ہے، جو کرو گے تو اس سے بیٹا فوراً ہو جاتا ہے، اور میرے نسخے سے اللہ سے بیٹا لینا نہایت ہی آسان ہے، نہایت بہت آسان ہے، ایسے چٹکیوں میں اللہ سے بیٹا مل جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ 6 7ویں مہینے میں آپ کو خوشخبری مل جاتی ہے کہ آپ کو اللہ بیٹا عطا کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور کیا خوشی کی خبر ہو سکتی ہے، جو میرے پاس آتی ہے نا 7ویں مہینے میں بھی آ رہی ہوتی ہیں، 8ویں مہینے میں بھی آ رہی ہوتی ہے، میں ان کو یہی کہتی ہوں کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا، جب دوبارہ بیبی پلان کرو تو پھر میرے سے رابطہ کیجیے گا۔ نسخہ جو میرا ہوتا ہے وہ پریگننسی کے شروع دنوں میں کرنا ہوتا ہے، جب آپ کر لیتے ہو تو پھر اللہ تعالیٰ یقیناً بیٹا دیتا ہے۔ میں کہتی ہوں اگر کوئی ساس دیکھ رہی ہے وہ اپنی بہو کے لیے یہ نسخہ لے، کوئی ماں دیکھ رہی ہے وہ اپنی بیٹیوں کے لیے یہ نسخہ سنبھال کے رکھے، ضرورت ہے نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ بچیاں چھوٹی ہیں، بیٹے چھوٹے ہیں، کل کو انہوں نے جوان ہونا ہے، شادیاں ہونی ہیں، تو یہ نسخہ کل کو ان کو دیجیے گا، کل کو وہ پھر آپ کو اچھے لفظوں میں بھی یاد کریں گی کہ کیا ہماری ماں یا ہماری ساس نے ہمیں تحفہ دیا، ٹھیک ہے، اور ہمیں بیٹا پیدا ہوا، کتنی بڑی ایک ان کو خوشی مل جائے گی، اور اچھے لفظوں میں آپ کو یاد کریں گی، اور آپ مجھے اچھے لفظوں میں یاد رکھو گی کہ میں نے آپ کو یہ تحفہ دیا، میں نے آپ کو یہ نسخہ دیا۔ الحمدللہ لوگ بہت خوش ہیں میرے نسخے سے، اور آپ لوگوں کو یہاں پہ یقین کرنا پڑے گا، یہاں پہ کوئی جھوٹ کوئی دھوکہ نہیں ہے، اصلی نسخہ رکھتی ہوں، اصلی نسخہ ہی دیتی ہوں، پوری دنیا میں صرف میرے پاس ہے یہ نسخہ، اور کوئی نسخہ یہ نہیں دے گا، صرف ملے گا تو صرف میرے سے ملے گا، فائدہ اٹھا لو، جب تک میں دے رہی ہوں فائدہ اٹھا لو، جب میں نے دینا بند کر دیا تو پھر کل کو پچھتاؤ گی، پھر کچھ نہیں ہو سکے گا۔ بس میں اتنا آپ لوگوں کو کہہ رہی ہوں کہ گیا وقت پھر ہاتھ نہیں آتا، تو موقع سے فائدہ اٹھا لینا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور انشاءاللہ میری خواہش ہے کہ ہر گھر میں میرے نسخہ کرو، اور میرے نسخے سے بیٹا ہوگا انشاءاللہ، اور ایسا کبھی نہیں ہوا کسی نے کیا ہو اور اس کو بیٹی ہوئی ہو، نہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوا، الحمدللہ، ٹھیک ہے، ضرور بیٹا ہوگا۔ اور میرا یہاں پہ میں نے اپنے 2 چینل جہاں پہ شیئر کیے ہوئے ہیں، یوٹیوب پہ آپ جائیں سرچ کریں سیسن آفیشیل اور ارم حنیف کے نام سے، یہ 2 چینلز ہیں، یہ آپ ادھر میں نے مینشن کر دیے ہیں، یہ آپ یوٹیوب پہ سرچ کریں، وہاں پہ جا کے مجھے سبسکرائب کریں اور میری وہاں پہ ویڈیوز دیکھیں۔ ان دونوں چینلز کی ساری ویڈیو میں ایک ویڈیو ایسی ہے جس میں نے نسخہ شیئر کیا ہوا ہے، وہ آپ کا کام ہے جا کے ڈھونڈنا، ٹھیک ہے، کون سی ویڈیو ہے، لیکن ہے ضرور، اور جب مل جائے تو اس کو شیئر بھی کیجیے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کسی کو فری چاہیے تو یہاں پہ جا کے میری ویڈیوز میں جا کے دیکھ سکتے ہیں، نہیں اگر فری میں چاہیے آپ کو ڈائریکٹ میرے سے ہی فوراً نسخہ چاہیے تو یہاں پہ واٹس ایپ نمبر دے دیا ہے، میرے پاس آؤ، ادھر رابطہ کرو، میں یہاں پہ ہی آپ کو بیٹا ہونے کا نسخہ فوراً دے دوں گی انشاءاللہ۔ بس چند فیس ہے، فیس کے پیسے ہیں وہ آپ کو پے کرنے ہوں گے آن لائن، اس کے بعد نسخہ آپ کو ادھر ہی موبائل پہ واٹس ایپ پہ بتا دوں گی اور سمجھا دوں گی انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔